वेलकम टू सलीम समी चैनल। मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। आज पहले तो मेरी तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से नया साल 2020 आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला हम सब के लिए ये नया साल नई खुशियां लेकर आए, नई खबरें लेकर आए और अच्छी खबरें लेकर आए पूरी दुनिया के लिए, पूरी इंसानियत के लिए। ये साल बहुत अच्छा हो। फिर मेरी तरफ से और मेरी पूरी टीम की तरफ से आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। आज का टॉपिक हमारा हम बात करेंगे सैटर्न, जो कि अपने घर में आ रहा है 26 जनवरी को 2.5 साल के लिए। क्योंकि सैटर्न 10वें घर उसका अपना घर होता है कैप्रिकॉर्न, और 10वां घर कर्म का भी होता है। और सैटर्न का ताल्लुक कानून से होता है, कानून का वो हिस्सा जिस पे अमल करवाने का काम, कानून पर इम्प्लीमेंट करवाना, कानून के ऊपर अमल करवाने का जो जिम्मेदारी है वो सैटर्न के ऊपर है। वो 2.5 साल के लिए अपने घर में आ रहा है। और 22 मार्च को सपा सलार, क्योंकि मार्च को सपा सलार भी कहा जाता है, वो भी उसकी मदद करने के लिए कानून के सिलसिले में वो भी अपने घर में आ रहा है। महामंत्री, मुश्तरी को महामंत्री कहा जाता है, जो उसको कानून भी कहा जाता है, यानी कानून की किताब, यानी कानून, वो भी ज़ुहुल की मदद करने उसी के घर आ रहा है। मैं पिछले 2-2.5 साल से, जब से सैटर्न सैजिटेरियस में आया, बहुत सी वीडियो में, बल्कि लिखे भी मैंने सैटर्न के ऊपर और कानून के ऊपर और निज़ाम की तब्दीली के ऊपर बहुत बात की है मैंने, कि निज़ाम तब्दील होने जा रहा है, निज़ाम तब्दील होने जा रहा है। लेकिन मेरी इस बात को हमेशा लोगों ने गलत मतलब समझा कि निज़ाम शायद पाकिस्तान में सदारती निज़ाम चेंज होने जा रहा है, यानी कि सदारती निज़ाम आने वाला है, ये जमहूरियत के निज़ाम की जगह सदारती निज़ाम आएगा। बिल्कुल ऐसा नहीं है, मेरी बात को टोटल ही गलत समझा गया। निज़ाम क्या होता है, तब्दीली क्या होती है। अगर फ़र्ज़ कर लें सदारती निज़ाम आ भी जाता है तो क्या पाकिस्तान के ये मसले ख़त्म हो जाएंगे? अगर ये सोच है तो बहुत बड़ी गलत सोच है, और बहुत, क्या कहना चाहिए इसको, कि ख़ाम ख़याली कह लें कि सदारती निज़ाम से पाकिस्तान के हालात ठीक हो जाएंगे। बहुत बड़ी बेवकूफ़ी, मैं तो उसे बेवकूफ़ी समझूंगा कि सदारती निज़ाम से, अगर ये जमहूरियत का निज़ाम जो जिसमें वज़ीर आज़म बनता है और उसकी जगह सदारती निज़ाम आ जाता है तो पाकिस्तान में तब्दीली आ जाएगी, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। मैं जिस निज़ाम की बात करता हूँ वो है अदल। अगर कानून ठीक ना हुआ, अदल ना मिला, आम इंसान को भी, आम जो एक आम इंसान है उसको भी, एक बड़ा आदमी है उसको भी, एक औरत को भी, एक बच्चे को भी, एक आदमी को भी, अगर सही अदल और इंसाफ ना मिला तो फिर सैटर्न के साथ जुपिटर भी और मार्स भी आ रहे हैं, तो ये तो फिर वो इंसाफ करेंगे। फिर ये जो अदल के घर बने हुए हैं, मुझे ये अदल के घर ही नज़र नहीं आते। इन 2.5 सालों में वो निज़ाम चलेगा कुदरत का, अदल का, कि ये चीज़ें इतनी तेज़ी के साथ ठीक होंगी, वक्त करवाएगा। अभी भी मौका है हमारे यहाँ। ये निज़ाम अगर ठीक ना हुआ, आप जो मर्ज़ी कर लें, फाइनेंशियल आज़ाद ठीक कर लें, जो मर्ज़ी कर लें, जब तक अदल नहीं मिलेगा आप कुछ भी ठीक नहीं कर सकते। ये है निज़ाम, इस निज़ाम की मैं बात करता हूँ। ये निज़ाम अगर तब्दील ना हुआ तो फिर जब वक्त तब्दील करता है तो फिर दुनिया देखती है, फिर ये अदालतें, फिर ये कोर्ट्स, फिर कुछ भी नहीं होगा, फिर इंसाफ का घर कुछ और ही होगा। क्योंकि मैं पाकिस्तान की बात करता हूँ, तो पाकिस्तान में रहता हूँ, हर ये आएगा तो अदल तो फिर पूरी दुनिया में होगा, लेकिन मेरा फोकस पाकिस्तान है, क्योंकि पाकिस्तान को मांगा गया था अल्लाह के नाम के ऊपर। यहाँ पे अल्लाह का कानून चलेगा। यहाँ अल्लाह का कानून तो छोड़े, यहाँ पे तो कौन सा कानून चलता है, सिर्फ अमीरों का, बाकी गरीबों के लिए तो कुछ भी नहीं है।
کیا یہ قانون آگے سروائیول کر پائے گا، زندہ رہ پائے گا؟ اب یہ آخری موقع ہے، ورنہ ان 2.5 سالوں میں پھر جو کچھ ہوگا اس نظام کے ساتھ، شاید صفحہ ہستی سے ہی یہ نظام مٹ جائے اور پھر نام لینے والا بھی کوئی نہ ہو اس کا۔ ہونا تو اب یہی ہے، جو مرضی کر لیں، وقت تو یہی ثابت کر رہے ہیں۔ عدل کیوں ضروری ہے؟ عدل کے بغیر، کیونکہ پاکستان مانگا بھی تو اسی لیے تھا نا، اللہ کے نام کے اوپر۔ اب یہاں میں اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرتا ہوں۔ وہ جب اسلام کا پرچار کر رہے تھے، یا اسلام اللہ کا دین کا بتا رہے تھے لوگوں میں، تو نبوت کے 9 سال کے بعد نماز فرض ہوئی ہم پر، اور روزے 15 سال کے بعد، صوم اور روزے 15 سال کے بعد، زکوٰۃ 17 سال کے بعد، اور حج 20 سال کے بعد۔ اب 9 سال پہلے، نماز سے 9 سال پہلے، وہ کون سا اسلام تھا؟ دنیا بڑی تیزی کے ساتھ اس کے اندر آ رہی تھی، بہت تیزی کے ساتھ اسلام گروتھ کر رہا تھا، اور بہت وہ لوگ جو غلام تھے وہ تیزی کے ساتھ اس طرف آ رہے تھے، کیونکہ اس اسلام میں عدل تھا، عدل تھا اس کے اندر انصاف تھا۔ اس انصاف کی وجہ سے لوگ تیزی کے ساتھ اسلام کی طرف آ رہے تھے۔ حضرت بلال کی مثال زندہ مثال ہے کہ وہ بھی اسی عدل کی وجہ سے اسلام میں آئے تھے۔ نماز تو 9 سال کے بعد، اور روزہ 15 سال کے بعد، اور زکوٰۃ 17 سال کے بعد، اور حج 20 سال کے بعد آیا تھا۔ ہم مسلمانوں کو اب دنیا پہ حکومت کرنے کے لیے نہیں آئے تھے، ہم تو دنیا میں بتانے ہی آئے تھے کہ اللہ کے بنائے ہوئے نظام پر کیسے عمل کیا جا سکتا ہے، اور کائنات میں حکومت اگر کسی کی ہوگی تو وہ صرف میرے اللہ کی ہوگی۔ یہ تھا ہمارا مقصد ہم کچھ اور لے گئے، لیکن اب قدرت کی لاٹھی سیٹرن کے زور پر چلنے والی ہے، جوپیٹر بھی اس کے ساتھ آنے والا ہے، اور مارس بھی۔ اور ان 2.5 سالوں کے اندر اگر یہ عدل پاکستان میں نہ ٹھیک ہوا، یہ دنیا میں ٹھیک تو ہوگا۔ اللہ نے پورا موقع دیا، پورے سینچری اب چینج ہونے والی ہے۔ جب سیٹرن نے یہیں سے نکلنا تو اپنے گھر جانا ہے، تو پورا 100 سال ہو جائیں گے دنیا کو تبدیل ہوئے۔ 1925 سے بعد پھر دوبارہ 2025 میں تبدیلی، پورے 1 صدی کے بعد بہت بڑی تبدیلی آئے گی۔ کیا پاکستان بھی یہ نظام چینج کر پائے گا؟ کیا عمران اس طرف سوچیں گے؟ اور کیا ہمارے جو عدل کے رکھوالے ہیں، کیا ان کی سوچ بدلے گی؟ نہیں تو پھر وقت سوچ بدلے گا، اور وہ پھر دنیا دیکھے گی۔ اسی ٹاپک پہ بہت ڈیٹیل کے ساتھ بات کریں گے، کیونکہ سیٹرن لا کا وہ کارک ہے جو اس پہ عمل کرواتا ہے، اور وہ اپنے لیے 2.5 سال اپنے گھر میں، اور 10واں گھر بھی تو کرم کا گھر ہوتا ہے۔ جوپیٹر جو خوشحالی اس کے ساتھ ملنے جا رہا ہے، جو انصاف کرتا ہے، قانون ہے وہ، اور مارس جو سپہ سالار ہے، وہ طاقت، وہ بھی تو اس کے ساتھ آئے گی۔ تو پھر یہ کون سا نظام آئے گا؟ کیا ہم نظام تبدیل کر پائیں گے؟ کیا عدل ہم دے پائیں گے؟ اس کے اوپر ڈیٹیل سے بات کریں گے۔ اب مجھے دیں اجازت، پھر بات کریں گے کسی اور ٹاپک پہ آپ سے۔ اللہ حافظ۔